बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पब्लिक कवरेज विद आरफ। नाज़रीन, चैनल पर नए प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और फेसबुक पेज को भी फॉलो कर दीजिएगा। नाज़रीन, एक ऐसी दास्तां मैं आज आपको सुनाने जा रहा हूँ, पैरा फोर्स की जानब से एक ऐसी दर्दनाक दास्तां जो कि आप सुनेंगे तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे कि पैरा फोर्स ने जो है ना वो एक शख्स की जो है ना वो ज़िंदगी कैसे यानी अजीरन बना दी। पहले भी रोज़गार पाकिस्तान में नहीं है, ऐसी कोई नौकरियाँ भी नहीं हैं, बेचारे जो दिहाड़ियाँ भी नहीं हैं, फिर ऊपर से जो लोग रोज़गार के लिए कोई हाथ में चीज़ें उठा के भेजते हैं तो उनके ख़िलाफ़ किस तरह का सख्त क्रैकडाउन किया गया। ये एक जुल्म की दास्तान है जी जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। एक तो हम इसके ऊपर बात करेंगे, दूसरा जी शाजिया मरी जिसको बिलावल भुट्टो ने जो है ना वो दौरान प्रेस कॉन्फ्रेंस उसे डांट दिया। ये होती है गुलाम, जब आकाओं के सामने बात करते हैं तो फिर उन्हें ऐसी डांटें मिलती हैं। और तीसरा जो बात करेंगे वो तमगा इम्तियाज़ जो अनम फातिमा को मिला इस्लामाबाद में, वो किस कारनामे की वजह से उसे मिला है, इसके ऊपर बात करेंगे। तो सबसे पहले जी हाफिज़ इरफान की दास्तां मैं आप लोगों को सुनाने जा रहा हूँ। सुनेंगे तो आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। नाज़रीन, करीम ब्लॉक में ना हाथ में बेल्टें उठाकर घूम फिर कर जो है ना वो बेल्टें बेचने वाले हाफिज़ इरफान ने जो है ना पैरा फोर्स की जानब से किए गए मुजालिम की ऐसी दर्दनाक दास्तान सुनाई कि रोंगटे खड़े हो गए। उन्होंने कहा कि मैं करीम ब्लॉक में 7 साल से बेल्टों का स्टॉल लगाता था। 2024 में इंक्रोचमेंट वालों ने सारे स्टॉल्स ख़त्म कर दिए। हमने भी अपने स्टॉल उठा दिए। हमारे मालिक की मेहरबानी है जिसने कहा कि बेटा आप हाथों में पकड़कर अपनी बेल्टें फ़रोख्त कर लिया करो, अपने बच्चों का रिज़्क कमाओ। मेरी 3 बेटियां हैं, एक बूढ़ी माँ है और छोटा भाई है। मैं फैमिली का सरबराह हूँ। कल पैरा फोर्स वालों ने मुझे पकड़ा और हथकड़ियाँ लगाकर बहुत ज़्यादा तजलील की। कल मेरी बेटियां बड़ी होकर देखेंगी, मेरे जो रिश्तेदार हैं वो वीडियोस सोशल मीडिया पर देखेंगे जो लोग और पैरा फोर्स वालों ने बनाई हैं, जो लोगों ने और पैरा फोर्स वालों ने बनाई हैं, वो क्या सोचेंगे कि हाफिज़ इरफान चोर है। पैरा फोर्स वाले ऐसे वीडियो बनाकर थाने तक ले जाते हैं जैसे उन्होंने बहुत बड़ा दहशतगर्द पकड़ लिया है। अगर ये कभी कोई दहशतगर्द पकड़ ले तो इसकी तजलील ना करें, क्योंकि उनके मुंह पर भी कपड़े डाले जाते हैं कि नज़र ना आए। हमने फिर इनको छोड़ना है। उन्होंने मेरे साथ बहुत ज़्यादती की है, मैं चुप नहीं रहूँगा। हुकूमत पंजाब से कहना चाहता हूँ कि हमें कारोबार करने दिया जाए, ये फोर्स हम पर मुसलत ना की जाए। ये फोर्स जिनके लिए बनाई है डकैतों, मंशियात ज़ायद मुनाफाखोरी करने वालों पर भेजें। मैं छोटा सा बंदा हूँ, दुकान के लिए 20 लाख रुपए एडवांस चाहिए, मेरे पास तो 15 रुपए जेब में नहीं है। मैं कहाँ से दुकान खरीदूँ, कहाँ से दुकान लगाऊँ। तो ये जी एक अफसोस ना कि हम अफसोस ही कर सकते हैं, हम रिक्वेस्ट ही कर सकते हैं। हमारी इतनी औकात नहीं, हमारी इतनी ज़रूरत नहीं कि हम इन्हें जो है वो ऑर्डर दे सकें, क्योंकि हम सिर्फ पैदा हुए पाकिस्तान में टैक्स देने के लिए टैक्स देंगे, इनके अखराजात उठाएंगे, इनकी जो है वज़ीर मुशरा है उनके जो अयाशियों के खर्चे उठा सकते हैं। हम इसलिए पैदा हुए पाकिस्तान में, दूसरी हमारी कोई औकात नहीं, ना हमारे वोट की कोई वैल्यू रहेगी। अब पहले फिर भी वोट का भरम रहता था, अब वो भी ख़त्म हो चुका है। तो रिक्वेस्ट ही कर सकते हैं आला हुकाम से कि खुदा के लिए रोज़गार पहले नहीं है पाकिस्तान में जो है वो लोगों के घरों में फाके हैं, ना वो बिजली के बिल अदा कर सकते हैं। तो खुदा के लिए ये जो आपने एक तो रात को 10 बजे दुकानें कारोबार बंद करने का जो लॉकडाउन लगाया हुआ है, इससे भी थोड़ा सा हथौला रखें इसके ऊपर। दूसरा जो है वो ये जो बेचारे रोज़गार करने के लिए हाथ में चीज़ें उठा के भेजते हैं ना, थोड़ा सा इनको भी रिलीफ दें। ये बेचारे इतनी इनके पास इतनी सख्त नहीं होती कि ये जो है वो दुकान बना सकें। चलो ये थोड़ा फेरी शेरी से बेचकर और नहीं तो 1000-1500 या 1800 रुपये इतने ही कमा सकते हैं, तो इतने ये घर लेके जाते हैं, उनसे गुजारा करते हैं। तो इन्हें थोड़ा सा इनके खिलाफ़ जो ना हथौला रखा जाए, हम तो ये दरख्वास्त ही कर सकते हैं। बाकी पहले भरम था हमारे वोट की इज़्ज़त का, अब वो भरम रहा नहीं, तो किसी ने हमारी क्या सुननी। हमने टैक्स देने कभी गोबर पे, कभी ज़मीन पे, कभी टूबल पे, कभी बिजली पे, कभी गैस पे, कभी पेट्रोल पे, इसलिए हम लोग पैदा हुए। तो बस हम दरख्वास्त ही कर सकते हैं। दूसरा जी गुलाम इब्न गुलाम
غلام جو ہوتے ہیں نا ان کی اتنی جرت نہیں ہوتی کہ وہ آقاؤں کے سامنے جو ہے وہ اونچی آواز میں بات کر سکیں. یہ عملی جامعہ جو ہے نا وہ بلاول بھٹو نے پہنا دیا ہے. یہ مظاہرہ جو آپ کو عملی طور پہ ملے گا، یہ سننے میں تو آپ نے دیکھا اور سنا ہوگا، دیکھنے میں دیکھ لیں کس طرح شازیہ مری بلاول بھٹو سے سینئر ہے پارٹی میں. بلاول بھٹو جب سیاست میں آیا اس سے پہلے وہ پیپل پارٹی میں رہتی تھی، لیکن جب کوئی پریس کانفرنس میں گفتگو ہو رہی تھی تو شازیہ مری نے جو ہے نا وہ بیچ میں لقمہ دیا تو بلاول بھٹو نے اسے ڈانٹ دیا، کہا کہ میں نے آپ سے پوچھا ہے، بس خاموش خاموش. یہ ہے ان کی زندگی غلاموں کی، اور ان کی یہی اوقات ہے غلاموں کی. جو غلامی خود پسند کرتے ہیں نا ان کی یہی اوقات. اب بلاول بھٹو اب دیکھنا، یہ وہ شرمیلا فاروقی کا میں دیکھ رہا تھا، وہ کہہ رہی تھی کہ شرمیلا فاروقی تھی یا ایک سینیٹر ہے اور ہے وہ اس کا نام مجھے نہیں پتا، وہ کہہ رہے تھے کہ اگر جو ہے وہ شازیہ مری نے کوئی غلطی کی ہے تو بلاول بھٹو ایک لیڈر ہے، وہ سمجھا رہا ہے، اس سے سیکھنے کی ضرورت ہے. کیا بات ہے. شرمیلا فاروقی جتنی بلاول کی جو ہے نا عمر نہیں ہے نا اتنی آپ نے جو ہے وہ آپ کا تجربہ ہے. تو اگر آپ نے سیکھنا ہی ہے تو پھر جی بختیار بھٹو کے بچے ماشاءاللہ ہیں ان سے سیکھیں، ان کے بچے آگے پیدا ہوں گے پھر ان سے سیکھیں، تبھی جا کر آپ سیکھتے رہیں. آپ کی زندگی میں سیکھنا ہی نہیں. کبھی غلام جو ہے نا وہ ترقی نہیں کرتا، مالکوں سے سیکھتے ہی رہنے، مالکوں کے بچوں سے، ان کے بچوں سے، ان کے بچوں سے. یہی غلاموں کی زندگی ہے. اور آخر میں ایک بات جو ہے نا وہ سدرا ڈار کا تبصرہ میں سن رہا تھا. یہ ایک ڈپٹی ڈی جی انفارمنسٹ ہے نا اسلام آباد انم فاطمہ، اس کو تمغہ امتیاز ملا. اس پر جی وہ اپنا سدرا ڈار تبصرہ کرتے ہوئے کہتی ہیں کہ G7 کی مسیح آبادی میں ایک لڑکے نے پوچھا کہ کیا آپ انم فاطمہ ہیں؟ میں نے نفی میں جواب دیا. ایک خاتون کے پاس گئی تو وہ کانپ رہی تھی اور ہاتھ جوڑ کر فریاد کرنے لگی کہ خدا را بیٹا ہمارے گھر نہیں توڑنا، ہم بہت غریب لوگ ہیں، کہاں جائیں گے. جب تک ان سے بات ہوتی رہی وہ روتی رہی، ہاتھ جوڑتی رہی. یہ ماحول پیدا کر دیا تو پھر تمغہ امتیاز تو بنتا ہے. تو بالکل جی تمغہ امتیاز تو واقعی بنتا ہے ان کا، جب لوگوں کے گھر توڑے جاتے ہیں، اپنے گھر آشیانے بنائے جاتے ہیں، ان کو VIP گھر دیے جاتے ہیں. اور مزے کی بات بتاؤں، ہمارے ٹیکسوں سے دیے جاتے ہیں. ہمارے ٹیکس، ہم بے شک 2 وقت کی روٹی بھی نہ کھا سکے نا، لیکن ہمارے ٹیکس سے ان لوگوں کو عیاشیوں والے گھر دیے جاتے ہیں. میں اس سے سادہ لفظ اور کچھ میں بتا نہیں سکتا کہ ان کی جو آپ جا کر گھر دیکھیں، کیا ان کی اپنی کمائی کے وہ گھر ہیں؟ غریبوں کے گھر جھونپڑیاں وہ گرا دیں. جو یہ اپنا آیا تھا نا سپریم کورٹ کے نزدیک، یعنی اسلام آباد میں ایک بلڈنگ تھی اپارٹمنٹ، ان کو جب ہاتھ ڈالا نا تو پھر وزیر اعظم صاحب تڑپ اٹھے اور فوراً نوٹس لیا. یہ ہے اوقات ہماری کہ پاکستانیوں کے جو ہے نا وہ گھر جھونپڑیاں گریں تو کسی کو تکلیف نہیں ہوتی، اور جب پیسے والوں اشرافیہ کے جو ہے نا وہ اپارٹمنٹ کو ہاتھ ڈالا تو وزیر اعظم تک تڑپ اٹھے. یہ ہیں پاکستان کے حالات. پھر کیسے یہاں لوگ جو ہیں انویسٹمنٹ کریں گے؟ کیسے لوگ آئیں گے جب آپ خود اپنے ملک کے شہریوں کو عزت نہیں دیتے؟ تو آپ سوچتے ہیں کہ باہر سے کوئی آئیں گے انویسٹمنٹ کریں گے یہاں پر؟ جب اپنے لوگوں کو آپ عزت نہیں دیتے، اپنے لوگوں کے گھر گرا دیے، کیا ان کا متبادل انہیں دیا؟ کیا ان کے گھروں سے چھت چھین لی؟ وہ کدھر جائیں؟ وہ پاکستانی نہیں ہیں، وہ کدھر جائیں؟ ان کے پاس پیسے نہیں، حالات نہیں ہیں، پاکستان میں روزگار نہیں ہے، اوپر سے آپ نے ان سے چھت چھین لی. ہاں یہ وہاں ہوتا جہاں آپ لوگوں کو ٹیکس کے بدلے کچھ دیتے ہیں، پھر جب کوئی یعنی اس طرح کا معاملہ ہوتا ہے تو پھر آپ کی بات درست ہے. اب ٹیکس تو عوام سے پچھلے 4-5 مہینوں میں 12 ارب سے زیادہ اکٹھا کر لیا ہے. 1200 ارب
مبینہ طور پہ، تو کم از کم 1 ارب ان لوگوں کے اوپر بھی خرچ نہیں کر سکتے؟ عوام کی ریلیف کے لیے آپ کہتے ہیں کہ IMF ناراض ہو جاتا ہے، اور خود کی عیاشیوں کے لیے، خود کے اللہ تلہ کے لیے IMF نہیں بولتا؟ آپ لوگوں کی تنخواہوں، آپ لوگوں کے عیاشیوں والے فلیٹ، ان کے اوپر IMF کو چوں تک نہیں آتی، اور قوم کو آپ لوگ بے وقوف بنایا ہوا ہے آپ لوگوں نے۔ تو ناظرین، کل ملا کے نا، جس طرح شادیہ ہماری غلام ہے نا، یہ سمجھ لیں گے ہم لوگ بھی غلام ہیں۔ ہمارا کام ہے کام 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 کرنا ہے، ٹیکس دینا ہے، کام نہیں ہے، روزگار نہیں ہے، ٹیکس لازم دینا ہے۔ ابھی تو سنے مارا ہے، ٹولوں کے اوپر بھی ٹیکس لگائیں۔ ایک دن آپ سنیں گے، ایک دن آئے گا آپ سنیں گے کہ آکسیجن کا بھی آپ کو ٹیکس دینا پڑے گا۔ یہ حالات ہو جائیں گے۔ تو غلاموں کی زندگی ایسی ہے جی۔ اب تک کے لیے اتنے، انشاءاللہ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔